बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। खातिन हज़रात, मैं हूँ अख्तर अब्बास और आप सबको मेरा सलाम पहुँचे। आज हम एक बड़े ही फजूल किस्म के सवाल से आगाज़ कर रहे हैं। ये कनीज़ फ़ातिमा ने पूछा है और बज़ाहिर इरिटेटिंग सा सवाल है, पर उसके अंदर वर्थ है। चूँकि ऐसे केसेस आपने भी देखे, मैंने भी देखे। यूनिवर्सिटी के ज़माने में मैंने बहुत सी लड़कियों को इस हालत में बैठे देखा कि वो कॉरिडोर में जानबूझ के टांगें खोल के बैठती थी और बाद में पता चलता आपस में उनका मुकाबला होता था कि किसकी तरफ कितने लड़के ज़्यादा मुतवज्जो होते हैं। सवाल उन्होंने ये किया है कि सर, जो लड़की टांगें खोल कर बैठे वो कैसी होती है? बेटा जी, मशरक़ में इसके बारे में तसव्वुर और है, मगरब में इसके बारे में तसव्वुर और है। हम दोनों को डिस्कस कर लेते हैं। मगरब में तो खालिसन टांगे खोल के बैठना, या इवन आप चेयर पे बैठे हो सामने से और टांग पे टांग रख के बैठते हैं, इवन आपका जिस्म, आपकी थाइज़ और हिप्स का एंगल कितना नज़र आता है, वो उनकी किताबों में ये लिखा हुआ है कि ये सेक्स अपील है। और अगर कोई मॉडेस्ट लड़की होगी तो वो किस तरह बैठेगी, ये तक जेस्चर लिखे हुए हैं। मशरक़ में औरतें आमतौर पे अपनी बेटियों को संभल के बैठना बिताती और सिखाती हैं। हमारे यहाँ अगर कोई लड़की टांगें खोल के बैठे, गाँव की हो, तो उसे लड़ाका माना जाता है। वो औरत बन जाए तो भी वो मर्दों की तरह, मर्द टांगें खोल के बैठते हैं। वहाँ धोती पहनी हो या शलवार पहनी हो तो वो ईज़ी हो के, ज़रा चौड़े हो के बैठते हैं। ये मर्दाना वार वाली कैफियत है। तो जो औरतें मर्दों वाले काम करती हैं या मर्दों से काम लेती हैं, वो आमतौर पे उनकी चाल ढाल वैसी बन जाती है। पर अगर हम ज़रा औरतों को औरतों ही के रेफरेंस में रख के देखें तो ये इल मैनर्ड कहलाएगा। यानी एक पूरा मैनरिज्म होता है, एक इल मैनर्ड होगा। उसको मैनर्स नहीं आए उठने बैठने के, जिसको माएँ कहती हैं, जिसको बड़ी बूढ़ियाँ कहती हैं, जिसको सलीके वाले लोग कहते हैं कि बेटे हों या बेटियां हों, इनको उठना बैठना आना चाहिए। उठने बैठने में बैठने का सलीका भी है, आप टांगे कैसे बंद करके बैठते हो। उठने का सलीका ये है कि पीछे से आपकी शर्ट अंदर घुसी हुई ना हो, ये मर्द हो या औरत, दोनों सूरतों में। इसी तौर पे आपने बहुत से लोग ऐसे देखे होंगे बैठते हो पिछले शर्ट का जो पिछला हिस्सा से ऊंचा करके आलमोस्ट अपनी हिप्स को नंगा करके बैठते हैं। अब सोचें कि कैसी हमाकत है कि आप कपड़े को शिकनों से बजाने की बजाय अपने आप को एक्सपोज कर देते हैं। तो दैट्स नॉट फेयर। जो चीज़ छुपाने वाली है उसको कवर रखना चाहिए। इसी तौर पे याद रखिएगा कि जब कोई लड़की टांगें खोल के बैठे तो उसके अंदर नज़ाकत नहीं है, उसके अंदर नफासत भी नहीं है, उसके अंदर जो औरतों वाला मैनरिज्म है, खूबसूरती, वो नहीं है। और जिस उम्र में उसको सीखना चाहिए था, सिखाने वालों ने सिखाया नहीं है। खातिन हज़रात, आपने कभी नोट कीजिएगा, जब हम बड़े सोते हैं, जो समझदार लड़कियां हैं, अगर आपकी बीवियां हैं तो, आपकी माएँ हैं तो, आपकी बहनें हैं, तो वो सोते हुए भी इतनी सेंसिटिव होती हैं कि उनकी शर्ट आगे से पीछे से कभी दोहरी नहीं होगी। यानी वो हमेशा सोते में भी उनका ध्यान अपने कपड़ों पर रहेगा। ऐसे उनकी पिंडलियाँ, उनकी टांगें नंगी नहीं होंगी और इसका वो ख्याल करेंगी। ज़नाने में जब ख़वातीन होती हैं तो तब वो आज़ाद होती हैं, पर वहाँ भी बच्चियाँ अपने आप को कवर करके सोती हैं ताकि कोई अचानक आ जाए। मैं उन मर्दों को भी जानता हूँ कि जिनकी बेटियाँ बड़ी हो रही हों तो वो अपनी बेटियों के कमरों में नहीं जाते कि क्या पता बच्चियाँ बेध्याने में, बेध्याने का मतलब होता है कि उन्होंने अपनी शर्ट या कपड़े को प्रॉपर ना लिया हो या वैसे बैठी हों कंफर्टेबल हो के दुपट्टा उतार के। तो जिस चीज़ में आप उनकी प्राइवेसी होती है, उनकी इंडिपेंडेंस होती है, तो उसमें सगा भाई हो या सगा अब्बा हो, इन दोनों को भी इस्तेहकाक जाने का है। हम उसको रद्द नहीं कर रहे, पर मैनरिज्म का तकाजा ये होता है कि बंदा नॉक कर देता है, दस्तक देता है, फिर जाता है। अपने बेडरूम में जवान बेटियों को सुलाने के मैं कतन हक़ में नहीं हूँ, चाहे वो अपने एसी की वजह से हो या कुछ और वजह से। ऐसे अहमकाना घराने भी हैं कि जहाँ बहू, बेटी और एक आध उस घर में और जो लड़कियां एक ही कमरे में, कोई नीचे सो रहा, कोई उधर सो रहा, उधर, चूँकि एसी की ठंडी हवा है, पर उसमें आपकी अपनी प्राइवेसी भी जाती है, मैनर्स का भी, आप सोते में जो बेध्यानी हो जाती है उसका भी मसला हो जाता है। ये इशू जब जब भी पैदा हो तो याद रखिएगा, लड़कियों को तो जब भी वो बैठें बात करें, कुछ चीज़ें याद रखनी है। लड़की हमेशा वो होगी जो आर्टिस्टिक, लड़की वो होगी जो नज़ाकत होगी, लड़की में क्रिएटिविटी होगी। लड़की को लड़की लगना चाहिए।
اچھا لڑکا جو ہے وہ بائک چلائے گا، لڑکی تو نہیں چلائے گی. بائک چلانا ایک مردانہ کام ہے، ٹریکٹر چلانا مردانہ کام ہے. کوئی لڑکی یہ کرے گی یا کرنا چاہے گی تو ظاہر ہے اسے مردوں کی طرح آنا پڑے گا. اسی طور پہ مرد جو بہت سی گیمیں کرتے ہیں لڑکیاں نہیں کر سکتی. کوئی کرنا چاہے گا تو ظاہر ہے وہ اپنی اس نسوانیت کو چھوڑ کے اس علاقے میں آئے گی. مردوں کے بارے میں ہم کبھی بھی نہیں کہتے کہ اس کو سلیقہ مند ہونا چاہیے، لڑکی کو سلیقہ مند ہونا چاہیے. مردوں کے بارے میں ہمارا تصور ہوتا ہے یار لاؤبالی ہے، اسے وقت کے ساتھ عقل آئے گی. بچیوں کے لیے افورڈ نہیں کیا جا سکتا کہ وہ لاؤبالی ہوں. انہیں چھوٹی عمر سے ہی نفاست بھی آنی چاہیے، چیزوں کو مینیج کرنا بھی آنا چاہیے. اپنے ڈرا، اپنے ٹیبل، اپنی کتابیں، اپنے کپڑے، ایک ایک چیز کو. پچھلے دنوں میری اہلیہ بچوں کو بتا رہی تھی کہ ہم جب گئے اسلام آباد تو جو ان کے بیگ تھے، میں نے ان سے کہا اپنے اپنے بیگ خود تیار کرو. تو انہوں نے جو کپڑے تھے ان کو رول کر کے، ظاہر ہے کہیں نیٹ سے دیکھا کہ سفر میں، یعنی جس میں پہلے کم جوڑے سے وہ بیگ بھر گیا تھا، جب اس میں انہوں نے رول کر کے کپڑے بڑی نفاست سے استری کر کے اور پورے سوٹ کو رول کر کے رکھا جیسے ہم ٹائی کو رول کر کے رکھتے ہیں. تو ایون وہاں پہنچ کے بھی، حالانکہ ہم استری ساتھ لے گئے تھے، لیکن وہاں پہنچ کے بھی نہ ان کی تہہ خراب ہوئی، نہ ان کا وہ خراب ہوا پورا جو حلیہ تھا، بلکہ ساتھ رکھے ہوئے بھی اٹ لکس گڈ. تو یہ جو نفاست ہے یہ رب نے عورتوں کے اندر رکھی ہے، اور عورتوں میں جو چیز پہلے سے موجود ہے اس کو پالش کرنا چاہیے. یہ بچی جس کا کنیز فاطمہ نے ذکر کیا، ایسی بچیوں کو ڈانٹنا نہیں چاہیے، ایسی بچیوں کو بدتمیزی سے سمجھانا نہیں چاہیے. ان کو بہت پیار سے اور دلار سے دیکھیں. جب آپ سکھانے لگتے ہیں نا تو آپ کو یہ بھی سکھانا چاہیے کہ لڑکے کہہ مار کے ہنستے ہیں، لڑکیاں کہہ کے نہیں لگاتی. لڑکیوں کی ہنسی پھولوں جیسی ہوتی ہے، دھیمی سی، مدھم سی. لڑکیوں سے کبھی بھی بڑا اونچا مردانہ وار کہکا یا زور کی آواز برداشت نہیں کی جاتی، قبول بھی نہیں کی جاتی، ایکسیپٹ بھی نہیں کی جاتی، توقع بھی نہیں رکھی جاتی. یاد رکھیے گا زندگی خوبصورت ہے. زندگی خوبصورتی رنگوں سے نہیں ہوتی، کپڑوں سے نہیں ہوتی، چھتوں سے اور پردوں سے بھی نہیں ہوتی. یہ تو آپ کے وجود سے ہوتی ہے. جن لوگوں سے، جن رشتوں سے، جن لڑکیوں سے، لڑکوں سے ہمیں واسطہ پڑتا ہے، وہ جتنے پیارے ہوں، جتنی آنکھوں میں اتر جائیں، جتنے دل میں اتر جائیں، جتنی سیڑھیاں دھیرے دھیرے، وہ جو امجد اسلام امجد صاحب کا تھا کہ کالج کی سیڑھیوں سے وہ لڑکی ایسے اترتی کہ جیسے دل میں اتر رہی ہے. انفیکٹ لڑکیوں کو ایسا ہی ہونا چاہیے، نفاست والا، خوبصورت، پیارا، ڈیسنٹ، سلیقہ مند. ڈیلیکیسی ان کے اندر ہونی چاہیے، نزاکت ان کے اندر ہونی چاہیے، ادا ان کو اندر ہونی چاہیے. جس بچی کے اندر ادا نہیں ہوگی، ناز نہیں ہوگا، تھوڑا سا نخرہ نہیں ہوگا، تو پھر مردی ہوگا نا. مردوں میں یہ چیزیں اگر آئیں تو ہم ان کو زنخہ کہتے ہیں، یعنی وہ تیسری نسل میں چلا جاتا ہے. مردوں سے مردانگی، بہادری، جرت، ذمہ داری، رسپیکٹفل ہونا اور کمپیٹنٹ ہونا اور حفاظت کرنے والا ہونا. پر لڑکیوں کے لیے ہم یہ ساری چیزیں بالکل اس کے برعکس سوچتے ہیں اور انہیں وہی زیب دیتی ہیں. تو اے پیاری لڑکیوں اور اے پیاری بیٹیوں، کبھی مرد مت بننا، نہ مردوں جیسے کپڑے پہننا، نہ مردوں کی عادتیں اختیار کرنا، اور نہ مردوں کے نقش قدم پہ چلنا. تمہارے لیے اللہ نے عزت کے معیار اور رکھے ہیں، درجے اور رکھے ہیں، وسعتیں اور رکھی ہیں، اور اس زندگی کی ساری سچائیاں اپنی جگہ پہ. لیکن اگر آپ کا وجود نہ ہو تو سچ کہوں آپ سے، اس زندگی سے سارے رنگ ویسے رخصت ہو جائیں جیسے تتلی کے پر اتر جائیں تو بیچاری بالکل کسی کام کی نہیں رہتی. اپنا خیال رکھا کریں، اپنے مینرزم کا بھی خیال رکھا کریں، اپنی اداؤں کا بھی خیال رکھا کریں. اتنی پیارے بنیں کہ آپ کو دعا دینے کو جی چاہے، آپ کی تعریف کرنے کو جی چاہے. اختر عباس کو اجازت دیجیے. السلام علیکم.